अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सोचिए कि एक शख्स अपनी माँ के गहने, अपनी तमाम जिंदगी की बचत, अपना रिटायरमेंट का फंड सब कुछ लेकर एक हाउसिंग सोसाइटी के दरवाजे पर जाए। सामने एक चमकदार बिल बोर्ड, एक बड़ा फर्निश्ड ऑफिस। अब मार्केटिंग टीम उसे कहे कि ये इन्वेस्टमेंट प्लान है, जल्दी कीजिए, ये कॉलोनी तो अब रीसेल में जा रही है, रेट्स डबल होने वाली है। एक ऐसा सब्ज बाग, एक ऐसा जाल बिछाया जाए कि वो शख्स फौरन बुकिंग करवा दे। लेकिन असल सच क्या है? या तो वो जमीन ही एग्जिस्ट नहीं करते, या फिर एक ही प्लॉट की फाइल 5 लोगों को बेच दी गई होती है। और जब आप कंप्लेन करते हैं तो सोसाइटी और कॉलोनी मालिकान की तरफ से आपको एक ही जवाब दिया जाता है कि हम कोर्ट में केस ले जा चुके हैं, आप इंतजार कीजिए। आज की इस वीडियो में मैं सिर्फ ये नहीं बताऊंगा कि हाउसिंग सोसाइटीज का फ्रॉड कैसे होता है, बल्कि हम डेवलपर्स का खेल भी देखेंगे और ये भी देखेंगे कि लोग फंसते क्यों हैं, और सबसे जरूरी लीगल एंगल, और आप अपना पैसा कैसे बचा सकते हैं। कैसे आप पहले ही ये समझ सकते हैं कि ये सोसाइटी असली है या नकली। मेरी ये वीडियो सिर्फ एक एक्सपोज नहीं, ये गाइड है, ताकि आप और आपके अपने कल को इस ट्रैप का शिकार ना हो। और अगर आपको कोई बात समझ ना आए या आप खुद किसी केस का शिकार हो चुके हैं तो आप अपना मसला, अपना सवाल कमेंट्स में मुझसे पूछ सकते हैं, या मुझसे व्हाट्सएप पे, मेरे फेसबुक पे और इंस्टाग्राम पर भी मुझे मैसेज कर सकते हैं। मैं एक वकील होने के नाते इंशाल्लाह आपको फ्री गाइडेंस प्रोवाइड करूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कि हाउसिंग सोसाइटी फ्रॉड असल में होता कैसे है और आप अपनी जिंदगी की बचत को कैसे बचा सकते हैं। तो अब सवाल ये है कि हाउसिंग सोसाइटी फ्रॉड कैसे होता है। डेवलपर्स का खेल इतना पॉलिश्ड होता है कि आम बंदे ने फंसना ही फंसना होता है। चलिए फिर इस बात को स्टेप बाय स्टेप समझते हैं। सबसे पहले फेक एनओसीज एंड पेपर वर्क की बात आती है। डेवलपर्स एक कच्ची जमीन लेते हैं और उसका मोटो ये रखते हैं कि यहाँ अगला डिफेंस बनेगा। एनओसी यानी नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट का नाम दिया जाता है। या तो हकीकत में वो एग्जिस्ट ही नहीं करता, और या जो इनके पास होता है वो फेक होता है, लेकिन वो इतने कॉन्फिडेंस से उस जाली एनओसी को दिखाते हैं और आप बिल बोर्ड और उनकी मार्केटिंग का स्टैंडर्ड देखकर ये अंदाजा लगा लेते हैं कि ये फेक नहीं हो सकता, और यहीं से शिकार शुरू हो जाता है। फिर आती है मल्टीपल फाइल सेल्स। एक ही प्लॉट की फाइल्स 3 से 4 और बाज केसेस में 10-10 लोगों को बेच दी गई, और हर बायर यही समझता है कि उसके पास असली फाइल है। और जब आप 5 या 6 साल बाद अपना पोजेशन मांगते हैं तब जाकर पता चलता है कि प्लॉट एक ही है और दावेदार 10। फिर आता है लॉन्चिंग सून का जाल। डेवलपर एक खूबसूरत 3D मॉडल बनाता है, लॉन्चिंग सून, लिमिटेड ऑफर, इन्वेस्टमेंट प्लान्स जैसे नारे तश्कील दिए जाते हैं। लोगों के अंदर अर्जेंसी क्रिएट की जाती है, प्रॉपर्टी डीलर्स के थ्रू, कमीशन एजेंट्स के थ्रू। आम बंदा सिर्फ 2 चीजें सोचता है, ये ना हो कि कुछ दिन गुजरे और वहां पे मरले का रेट चढ़ जाए तो मैं अभी ले लूं, और कुछ लोग ये समझते हैं कि शायद अभी अगर 2 लाख का या 3 लाख का मरला लिया तो जिस तरह से ये इसकी मार्केटिंग कर रहे हैं और जिस तरह से इसकी मार्केटिंग का प्लान्स बता रहे हैं तो ये कुछ ही दिनों में 6 लाख का मरला हो जाएगा। और इन रियलिटी वो सोसाइटी कभी एग्जिस्ट ही नहीं करते। पैसा कलेक्ट होता है, इन्वेस्टर्स का पैसा कलेक्ट होता है और उसके बाद गायब। फिर आते हैं ग्रीन बेल्ट्स एंड इलीगल लैंड। बहुत सारी सोसाइटीज ग्रीन बेल्ट्स, फ्लड जोन्स या कब्जे की जगह पर बनाई जाती है, जहां कानूनी तौर पर घर बनाना अलाउड ही नहीं होता, लेकिन लोगों को सपने दिखाए जाते हैं कि यहाँ पे बहुत जल्द मेट्रो स्टेशन बन जाएगा या यूनिवर्सिटीज आ जाएगी, यहाँ पे शायद कोई बहुत बड़ा हॉस्पिटल आने वाला है, यहाँ पे कोई बहुत बड़ा स्कूल सिस्टम आने वाला है, यहाँ पे कोई बहुत बड़ा मॉल आने वाला है, और रिजल्ट क्या निकलता, जमीन सीज हो जाती है और कोर्ट में केस चला जाता है और इन्वेस्टर्स की सेविंग्स हवा। एक चीज आती है पॉलिटिकल और ब्यूरोक्रेटिक बैकिंग। सबसे खतरनाक हिसाब उस वक्त होता है जब डेवलपर्स के पीछे पॉलिटिकल और ब्यूरोक्रेटिक फिगर होते हैं। केस कोर्ट में जाता है और फिर सालों तक लटकता रहता है, और इसी दौरान वो डेवलपर एक नए नाम से, एक नई कंपनी के नाम से अपनी अगली सोसाइटी लॉन्च कर चुका होता है। अब सबसे बेसिक सवाल ये आता है कि जब ये फ्रॉड इतने ऑर्गेनाइज्ड तरीके से होते हैं तो आम आदमी अपना पैसा कैसे बचाए। मैं एक वकील होने के नाते आपको प्रैक्टिकल और सिंपल सी चीजें बताता हूँ जो हर आम आदमी और हर छोटे इन्वेस्टर को पता होना चाहिए। सबसे पहले एनओसी वेरिफिकेशन करें। हर सोसाइटी का एक एनओसी होता है, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट। अगर लाहौर में हो तो एलडीए लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी, फैसलाबाद में हो एफटीए फैसलाबाद डेवलपमेंट अथॉरिटी, रावलपिंडी हो आरडीए,
اور اسلام آباد OCD ہے، ایسا ہر بڑے شہر کی ایک ڈیولپمنٹ اتھارٹی ہوتی ہے، اور اس کی ویب سائٹ پر تمام وہ کالونیز ہاؤسنگ سوسائٹیز لسٹڈ ہوتی ہے جن کو NOC جاری کر دیا جاتا ہے۔ اگر آپ کی ہاؤسنگ سوسائٹی جس میں آپ انویسٹ کرنا جا رہے ہیں، جس میں آپ پلاٹ لینے جا رہے ہیں، جس کا فائل لینے جا رہے ہیں، اس کا نام ویب سائٹ پر نہیں ہے، سمجھ جائیے کہ یہ 90% دھوکہ ہے۔ لینڈ ٹائٹل اور رجسٹری چیک، اب ڈیولپرز جب فائلز بھیج رہے ہوتے ہیں تو ان کا کلیم ہوتا ہے کہ ان کے پاس 500 ایکڑ زمین ہے، 300 ایکڑ زمین ہے، 1000 ایکڑ زمین ہے، 2000 ایکڑ زمین ہے، لمبی ان کی باتیں ہوتی ہیں، لیکن اصل میں ریکارڈ کے اندر ان کے پاس وہاں پہ 50 ایکڑ بھی نہیں ہوتا، 25 ایکڑ بھی نہیں ہوتا۔ ان کے پاس موسٹلی کیسز میں ایک چھوٹا سا لینڈ کا حصہ ہوتا ہے جہاں پہ وہ اپنی بیسک ڈیولپمنٹ کر کے پچھلا حصہ ویسے ہی دکھا رہے ہوتے ہیں، جو ان کا ہوتا ہی نہیں ہے۔ تو یہ پٹواری آفس، لینڈ ریکارڈ سینٹر، اولڈ ریکارڈ بکس اور رجسٹری پیپر جو ہے ان سے ویریفائی ہو سکتا، کسی پروفیشنل کی خدمات حاصل کرتا ہے۔ یہ کام تھوڑا سا ٹیکنیکل ہے، لیکن اگر آپ کو سمجھ نہ آئے تو کمنٹ میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، واٹس ایپ، فیس بک، انسٹاگرام پہ آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ اب آتی ہے ایڈورٹائزمنٹ ورسز ریئلٹی۔ یہ بالکل ایک سمپل سا رول ہے۔ اگر آپ کے سامنے زمین جہاں پہ آپ انویسٹ کرنے جا رہے ہیں وہ بنجر ہے، بیرن لینڈ ہے، اور 3D ماڈل ہی صرف آپ کو دکھایا جا رہا ہے، اسکیم۔ جو صحیح ڈیولپرز ہیں وہ پہلے لینڈ ایکوائر کرتے ہیں، لینڈ کو ڈیولپ کرتے ہیں، پھر پلاٹس بیچتے ہیں، اور جو فراڈی ہے یہ پہلے پیسہ اکٹھا کرتے ہیں پھر زمین ڈھونڈتے ہیں۔ اب سب سے بیسک سوال آتا ہے کہ پیسے اگر آپ کو پھنس جائے تو اب آپ نے کرنا کیا؟ آپ جن کے دعویٰ تعمیل مختص کر سکتے ہیں اسپیسیفک پرفارمنس سوٹ اپنا پوزیشن یا ایگریمنٹ انفورس کروانے کے لیے، اور ریکوری پلس ڈیمیجز کا سوٹ کر سکتے ہیں اپنا پیسہ اور نقصان واپس لینے کے لیے، اور ڈیولپر کو مزید کارروائیاں کرنے سے روکنے کے لیے ایک انجنکشن، ٹیمپرری انجنکشن جو بعد میں پرماننٹ انجنکشن بھی بن سکتی ہے، وہ آپ جس کو آپ عرف عام میں سٹے آرڈر کہتے ہیں، یہ لے سکتے ہیں آپ۔ اچھا، پنجاب میں ایک اور بھی آپشن ہے آپ کے لیے، کنزیومر کورٹ، جہاں پر آپ مس لیڈنگ ایڈورٹائزمنٹ اور سروسز کے اگینسٹ فاسٹ ٹریک کیس فائل کر سکتے ہیں، اور یہاں پہ کرمینل ریمیڈیز بھی آپ کے لیے اویلیبل ہے۔ آپ 420 کا پرچہ درج کروا سکتے ہیں چیٹنگ، دھوکہ دینے کا، کرمینل بریچ آف ٹرسٹ کا پرچہ درج کروا سکتے ہیں، فارجری اور فیک ڈاکومنٹس کے لیے آپ اپنا ایگریمنٹ ساتھ لگا کر 468 کا 468/471 کا پرچہ بھی درج کروا سکتے ہیں۔ اور اگر آپ کو آن لائن اس جال میں پھنسایا گیا ہے تو آپ FIA کے سائبر کرائم ونگ کے ساتھ بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ اور اگر اس میں کوئی گورنمنٹ آفیسر بھی انوالو ہے، یہ ریکارڈ کا، آفیشیل ریکارڈ کا مس یوز کیا گیا، آپ کے سامنے مس ریپریزنٹیشن کی گئی ہے، تو یہ اینٹی کرپشن کورٹ میں بھی کیس جا سکتا ہے۔ اور اگر بڑے اسکیل کا فراڈ ہے تو نیب کا دروازہ کھٹکھٹائیں، اور اگر ڈیولپر نے آپ کو پھنسانے کے لیے کمپنی کھولی ہوئی ہے اور اس کمپنی کے ذریعے آپ کو پھنساتا ہے تو SCCP میں بھی آپ جا سکتے ہیں۔ اور اگر کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی کے نام پر آپ کو لوٹا گیا ہے تو رجسٹرار کوآپریٹو کی بھی یہ جورسڈکشن بنتی ہے، اور یہ سب کیسز کرنے کے لیے جو ثبوت آپ کو چاہیے وہ 1 by 1 آپ نوٹ کر لیجئے۔ سب سے پہلے آپ کو ریسپٹس اینڈ الاٹمنٹ لیٹرز چاہیے جو ہاؤسنگ سوسائٹی کی طرف سے آپ کو دیے گئے ہیں، پھر وہ بروشرز اینڈ ایڈورٹائزمنٹ سٹیکرز وغیرہ یا جو بھی پمفلٹس ہے وہ ہونے چاہیے آپ کے پاس۔ اگر وہ نہیں ہے تو ان کو فوٹوز وغیرہ ہونے چاہیے آپ کے پاس جو آپ کو دکھائی گئے تھے۔ اگر آپ کے ساتھ کوئی واٹس ایپ اور ای میل پر ان کی چیٹ ہوئی ہے وہ آپ سیو کر لیں۔ بینک کی سٹیٹمنٹس، بینک کی ٹرانزیکشنز، بینک کی ریسپٹس اور سائٹ کی فوٹوز بہتر ہوگا GPS ڈیٹ کے ساتھ۔ اور ایک چیز یہاں پہ ایکسپرٹ ٹپ میں آپ کو دیتا جاؤں کہ جب بھی آپ اس طرح کی کوئی ہاؤسنگ پیمنٹ کرنے جا رہے ہوں، صرف پے آرڈر پہ پیمنٹ کریں یا بینک ٹرانسفر پہ، اور اگر بینک ٹرانسفر کرنا ہے تو ان کے اکاؤنٹ میں ڈائریکٹ پیمنٹ کریں۔ کبھی کیش یا ڈیولپر کہے کہ یہ میرے ساتھی، میرے بھائی یا ان کے کسی اکاؤنٹ میں ڈال دیں، کبھی نہیں۔ ڈیولپر کی کمپنی کا اکاؤنٹ یا پے آرڈر پر، نو کیش، نو کسی اور کا اکاؤنٹ۔ اور اگر کمپنی آپ کا اسکرو یعنی پروجیکٹ اکاؤنٹ نہیں دکھاتے، سمجھ لیجئے گا کہ دال میں کچھ کالا ہے۔ میں ایڈوکیٹ ہونے کے ناطے یہ آپ کو ریکمینڈ کروں گا کہ سول پلس کرمینل پلس ریگولیٹری تینوں ٹریکس کو ایک ساتھ چلنا چاہیے۔ اگر آپ کو کوئی کمپلین ڈرافٹ کرنا مشکل لگتا ہے تو کمنٹس میں لکھ دیجئے، میں پن کمنٹس میں FIR اور کمپلینٹ ہیڈنگز کا سیمپل شیئر کر دوں گا۔ اور اگر کچھ پرسنل بات ہے تو آپ مجھے واٹس ایپ، فیس بک، انسٹاگرام کہیں بھی میسج کر لیجئے، میں فری ہو کے انشاءاللہ دیکھ کے آپ کو پراپر رپلائی کر دوں گا۔ اس وقت آخر میں یہی بات ہے کہ ہاؤسنگ سوسائٹی فراڈ صرف پیسے کا نہیں، یہ زندگیاں تباہ کر دیتا ہے۔ کوئی ماں کے زیور، بیوی کے زیور بیچ کے پلاٹ لے جاتا ہے، کوئی اپنی ریٹائرمنٹ فنڈ سے پلاٹ لے رہا ہوتا ہے، اور پھر بعد میں سالوں
कोर्ट्स के चक्कर लगा रहे होते हैं। और याद रखिए फ्रॉड उसी वक्त होता है, उसी मुआशरे में होता है जहां पे लोग आवाज नहीं उठाते। देखिए लॉ आपके साथ है, कंज्यूमर कोर्ट, सिविल कोर्ट, एससीसीपी, नैब, हर फोरम अवेलेबल है। आपको जस्ट एक स्टेप लेना है, कंप्लेंट ड्राफ्ट करनी है, अपने एविडेंस का बंडल बनाना है और चुप रहना बंद करना है। एक वकील होने के नाते आपको कह रहा हूं कि आप अकेले नहीं हैं। कमेंट्स में अपना जवाब लिखिए, मैं जवाब दूं। और अगर आपको लीगल ड्राफ्ट या कंप्लेंट सैंपल चाहिए तो व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, फेसबुक पर मुझसे राब्ता कर लीजिए, मैं आपको इंशाल्लाह फ्री गाइड करूंगा। और हाँ, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा वरना अगला फ्रॉड एक्सपोज मिस कर जाएगा। ये चैनल आपका लीगल शील्ड है और हर वीडियो आपकी आंखें खोलने के लिए।